خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن عظیم کی آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا۔ ارشاد فرمایا گیا اقم الصلاۃ لذکری، اللہ فرماتا ہے اے لوگو مجھے یاد کرنے کے لیے، مجھے یاد رکھنے کے لیے نماز قائم کرو۔ نماز کی اسلام میں کتنی اہمیت ہے یہ سب جانتے ہیں، بے نمازی بھی جانتے ہیں، اور انہیں پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی۔ حدیث شریف میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ عماد الدین فمن اقامها فقد اقام الدین ومن ترکها فقد ہدم الدین۔ نماز دین کا ستون ہے، ستون جسے آج کل کالم کہتے ہیں، پلر کہتے ہیں، نماز دین کا ستون ہے۔ تو جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو ڈھا دیا۔ ایک حدیث شریف میں ہے کہ اللہ کے وہ رسول کہ جو دنیا میں ایک عظیم انقلاب لائے، ان کو دنیا بھلائے نہیں بھول سکتی، وہ جب دنیا سے تشریف لے گئے، وصال فرمایا، تو دنیا سے جاتے وقت، پردہ فرماتے وقت، وصال کے وقت آخری کلمہ زبان پہ جو جاری ہوا تھا وہ کیا تھا؟ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم۔ اتنا بار بار فرماتے رہے کہ کہتے کہتے آپ کی زبان میں لڑکھڑاہٹ پیدا ہو گئی۔ اس جملے کو اتنا بار بار کہا آخری وقت دنیا سے جاتے، الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز کو لازم پکڑیو، نماز کو لازم پکڑیو، نماز مت چھوڑیو، اور جو غلام باندیاں تمہارے ہاتھوں میں قید ہیں ان کا خیال رکھنا، اور عورتوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا۔ تو اس میں بھی یعنی آخری کلمہ بھی جو حضور کی زبان سے نکلا ہے اس میں بھی نماز کی تاکید ہے۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کے اسلام میں نماز کی کتنی اہمیت ہوگی۔ حدیثیں تو بے شمار ہیں، قرآن میں بھی جدھر آپ کھولیں گے نماز کا ذکر آپ کو ملے گا۔ اور ایک بات مجھے یاد آئی، وہ ہندوستان میں جب تشریف لائے تو جہاں بھی قیام فرماتے تھے، کئی جگہ آپ نے قیام کیا ہے، بعد میں اجمیر شریف کو مسکن بنایا ہے، تو جہاں بھی ٹھہرتے تھے وہاں سب سے پہلے اذان دلا کر کے نماز پڑھواتے تھے۔ اجمیر شریف میں جس دن ان کا وصال ہوا، پردہ فرمایا، رجب کے مہینے کی 6 تاریخ کو، تو اس دن کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ کئی دن سے استغراق کا عالم تھا۔ استغراق کہتے ہیں بندے کی وہ کیفیت کہ اللہ کی یاد میں اتنا کھو جاتا ہے کہ دنیا کی طرف سے بالکل بے ہوش سا ہو جاتا ہے۔ اللہ کی یاد میں کھو جانا بالکل
न अपने तन बदन की फिक्र, न खाने पीने की फिक्र, न सोने जागने की फिक्र, यहाँ तक कि वो किसी को पहचानता भी नहीं है। इधर से बिल्कुल गाफिल हो जाता है, इधर की खिड़की बिल्कुल बंद हो जाती है, उधर की खिड़की खुल जाती है। उसे कहते हैं इस्तिगराक का आलम। तो विसाल से कई दिन पहले से इस्तिगराक के आलम में थे, लेकिन उस आलम में भी नमाज बाजमात अदा फरमाते थे। जिस सवेरे को विसाल हुआ, सुबह को जो अपने हुजरे की, रात को हुजरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेते थे, इबादत में रहते थे, इस्तिगराक में रहते थे, और सुबह को फजर की नमाज के लिए जमात से निकलते थे। उस दिन निकलना नहीं हुआ, इस्तिगराक का आलम था। तो मुरीदों ने दरवाज़ा बजाया, कुंडी खटखटाई। उन्हें भी मालूम था कि हज़रत ख्वाजा सब कुछ छोड़ दें मगर नमाज नहीं छोड़ेंगे। समझे आप? कुंडी बजाई तो इस्तिगराक के आलम से बाहर आए और जमात से नमाज पढ़ी और फरमाया कि शरीयत मोहम्मदी कितनी अहम चीज़ है कि हमें उस पर अमल करने के लिए कहाँ से कहाँ आना पड़ता है। मतलब क्या है? मतलब ये है कि इस्लाम जो है वो सिर्फ ज़िक्र इलाही का नाम नहीं है। कोई आदमी दिन भर अल्लाह का जिक्र करे, रात भर अल्लाह का जिक्र करे, लेकिन नमाज ना पढ़े तो उसका जिक्र उसके मुंह पे मार दिया जाएगा। कबूल नहीं होंगे उसके वजीफे, उसके अस्कार व अशकाल, क्योंकि उसने जिक्र तो किया, लेकिन इस्लाम में जो है वो सिर्फ खुदा की इबादत ही नहीं है, बल्कि इसके साथ साथ मोहम्मद मुस्तफ़ा की गुलामी भी ज़रूरी है, उनकी इत्तिबा और पैरवी भी ज़रूरी है। साल के 330 दिन आदमी भूखा रहे, रमज़ान के रोज़े न रखे, मुसलमान उस पर लानत भेजेंगे। उसका 330 दिन के फाकों को, भूखों को भूख रहने को नहीं देखा जाएगा। उससे ये कहा जाएगा वो तू जाने, हम तो ये जानते हैं कि जो रमज़ान के रोज़े रखेगा वही पक्का मुसलमान है। तो इस्लाम क्या है? इस्लाम सिर्फ इबादत खुदा का नाम नहीं है, इस्लाम सिर्फ ज़िक्र इलाही का नाम नहीं है, इस्लाम सिर्फ अल्लाह अल्लाह करने का नाम नहीं है, बल्कि इस्लाम ये है कि ज़िक्र खुदा हो, खुदा की इबादत हो, अल्लाह अल्लाह हो, लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा के तरीके पर हो। तो फरमाते हैं कि हमें कहाँ से कहाँ आना पड़ता है। इस्तिगराक में अल्लाह की याद में थे, अल्लाह की याद में खोए हुए थे, इधर से होशो हवास नहीं था दुनिया के अंदर क्या है कुछ नहीं, लेकिन फिर भी नमाज के लिए वो उस दिन जिस दिन विसाल हुआ है उस दिन भी उन्होंने फजर की नमाज अदा फरमाई, हुजरा खोला और नमाज पढ़ी, फिर बंद कर करके हुजरे को अंदर तशरीफ ले गए। और उसके बाद में कुछ देर के बाद में विसाल हो गया। ये सुबह से कुछ देर के बाद का टाइम था, जिसे चाश्त का टाइम बोलते हैं। इसी वक्त उनकी फातिहा वगैरह कुल होती है, अक्सर जगह देखते हैं, जहाँ भी आप देखते होंगे। तो उसके बाद में उनका विसाल हो गया।